पंजाब से सप्लाई बंद। पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में आटे की किल्लत। 20 किलो फाइन आटे का थैला 300 रुपए महंगा, 1200 से बढ़कर 1500 रुपए का हो गया। मिक्स आटे की कीमतों में भी इजाफा। शहरी मुश्किलात का शिकार। पंजाब में आटा 10 रुपए फी किलो महंगा। 10 किलो आटे के थैले की कीमत 660 रुपए तक पहुंच गई। गंदम महंगी होने पर आटे की कीमत बढ़ाना पड़ी। फ्लोर मिल्क मालिकान का वाक़या। आटे की जो कीमत पंजाब में वही खैबर पख्तूनख्वा में होगी। अगर वज़ीर आला ने कीमत कम न की तो अपने कपड़े बेच दूंगा, आटा सस्ता करूंगा। वज़ीर आज़म का बिशान में जलसे से जज्बाती खिताब। शहबाज शरीफ ने कहा इमरान खान की 4 साला कारकर्दगी सिफर, महंगाई का सुनामी लाया, रिकॉर्ड कर्जे लिए लेकिन कोई मंसूबा नहीं लगाया। शांगना में मेडिकल कॉलेज बनाने और बिशान के लिए 2 अरब की ग्रांट का ऐलान। जो कीमत कल और परसों पंजाब में होगी, मैं दरखास्त करूंगा चीफ मिनिस्टर साहब से कि यही कीमत रखें। नहीं रखेंगे तो फिर मैं अपने कपड़े बेचूंगा और आपको मैं आटा मुहैया करूंगा। अचानक देखा कि यार एकदम इतनी महंगी मुर्गी 650 रुपये फी किलो। अभी बंदा परेशान है। अभी हम गरीब बंदे हैं, रेडी चलाने वाले, 500-600 रुपये कमाने वाले। अभी मेहमान आ गए हैं तो 1 किलो मुर्गी लेने के लिए भी हम परेशान हैं। ईद के फौरन बाद महंगाई का नया तूफान। कोयटा में मुर्गी के गोश्त की ऊंची उड़ान। 3 दिन में 250 रुपए किलो महंगा, कीमत 650 रुपए की बुलंद तरीन सतह पर जा पहुंची। लाहौर में भी ब्रायलर मुर्गी का गोश्त आम आदमी की कुव्वत खरीद से बाहर। सब्जियों और दीगर अशय खुर्दनोश की कीमतें भी आसमान पर पहुंच गईं। सिंध और पंजाब में पानी का संगीन बहरान। अवाम परेशान। सक्खर, गुड्डू, कोटरी तीनों बैराजों को पानी की बदस्तूर किल्लत। ठट्ठा, केटी बंदर, मीरपुर साकरों में शहरी और मवेशी पानी को तरस गए। नौशहरों, फेरोज, टंडवाला यार्ड समेत मुख्तलिफ इलाकों में पानी की किल्लत के बायस खड़ी फसलें तबाह हो गई। गर्म हवाएं, चिलचिलाती धूप, मुल्क के बेशतर इलाकों में क़यामत खेज गर्मी। महकमा मौसमियात ने दर्जा हरारत में मजीद इजाफे की पेशगोई कर दी। अंदरून सिंध गर्मी की शिद्दत 1 हफ्ते तक बरकरार रहेगी। कराची का पारा 38 डिग्री को छूने का इम्कान। हुकूमती दावों के बावजूद लोड शेडिंग का जिन बेकाबू। गैर एलानिया लोड शेडिंग से मामूलात जिंदगी दरहम बरहम। शहरी परेशान। शहरों में लोड शेडिंग का दौरानिया 10, मज़ाफात में 14 घंटे तक जा पहुंचा। मैं कभी भी एंटी अमेरिकन नहीं रहा। बदकिस्मती से उनको आदत पड़ी हुई है पाकिस्तान की, अमेरिकन की मैं बात कर रहा हूँ। जो भी पाकिस्तान से बात मनवानी हो, हुक्म होता था और यहाँ सलूट मारा जाता था, हर उनकी ख्वाहिश पूरी की जाती थी। सारी कौम इकट्ठी हो गई है एक चीज के ऊपर कि गुलामी नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। समंदर पार पाकिस्तानी इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ मुजाहरे और सोशल मीडिया पर मुहिम चलाएं। अपने मुल्कों में पाकिस्तानी हुकूमत की शिकायतें लगाएं। इमरान खान का ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से खिताब। कहा अमरीका को पाकिस्तान में आज़ाद हुकूमत की आदत नहीं, हुकूमत हटाकर नाअहल लोगों को लाया गया। ये दुनिया में जहां भी जाएंगे इन्हें गद्दार और चोर कहा जाएगा। चेयरमैन PTI आज एबटाबाद में जलसा आम से खिताब करेंगे। PTI हुकूमत ने डॉलर को खुला छोड़कर पाकिस्तान को 4000 अरब का नुकसान पहुंचाया। डॉलर की कीमत को मैनेज न करने से पेट्रोलियम मसनूआत महंगी हुई। मॉनिटरी पॉलिसी 1% कंट्रोल करने से अरबों रुपए बचते हैं। पेट्रोल और डीजल एकदम महंगा करके अवाम पर बोझ नहीं डाल सकते। पिछली हुकूमत ने रेवेन्यू नहीं बढ़ाया। साबिक वजीर खजाना इसाक डार का इंटरव्यू। कहा आटे पर सब्सिडी देंगे, 2 रोज में सस्ता हो जाएगा। फराह गोगी के खिलाफ करप्शन के सबूत हैं तो इन्हें पकड़ना चाहिए। PTI रहनुमा शौकत बसरा की न्यूज़ के प्रोग्राम लाइव इन नसरुल्लाह मलिक में गुफ्तगू। नून लीग की MPA हिना परवेज भट्ट ने कहा तहरीक इंसाफ के बड़े करप्शन स्कैंडल सामने आने वाले हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी बोले तोशाखाना समेत करप्शन हुई, इस पर तो हिसाब देना पड़ेगा।
سازش بیرونی، سہولت کار اندرونی، ایسے لوگوں کے ذریعے مداخلت کر کے جمہوریت کا قتل کیا گیا. یہی واردات پنجاب میں دہرانے کی کوشش کی گئی. گورنر پنجاب کا الزام. عمر سرفراز چیمہ نے کہا آئین اور قانون اور سیاسی تاریخ کی روشنی میں اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی. ہر ادارہ ابتری کا شکار. ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا. عمران خان نے 4 سال میں صرف انتقامی کارروائی کی، عوامی فلاح کے لیے کوئی کام نہیں کیا. سابق حکومتی وزراء وہ سب کرتے تھے جس سے پارلیمان نہ چل سکے. سربراہ پی ایس پی مصطفیٰ کمال کی عمران حکومت پر کھڑی تنقید. گندی باتیں کرتا تھا، نوکروں کے سامنے عزت بھی نہیں کرتا تھا. 2-3 بار مارا بھی ہے، گلا بھی دبایا اس نے میرا. میں بس چاہتی ہوں میری خلا ہو جائے، میرے ڈیورس ہو جائے، میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی. عامر لیاقت کی نشہ کرنے اور بیوی پر تشدد کے الزامات کی تردید. کہا بہت سی تلخ باتیں اور ثبوت موجود ہیں مگر اچھالنا نہیں چاہتا، عدالت میں پیش کروں گا. تیسری بیوی دانیہ شاہ نے شادی کے 4 ماہ بعد ہی خلا کا دعویٰ دائر کر دیا. حق مہر کی مد میں 11 کروڑ روپے ادا کیے جائیں. تنزیہ نکاح کی درخواست میں موقف. کراچی کے مختلف علاقوں میں 3 مبینہ پولیس مقابلے. 5 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار. 2 فرار ہو گئے. اسلحہ مسروقہ سامان برآمد. قرآن کریم سے محبت کا اندوکھا انداز. خط سلس اور خط دیوانی میں قرآن پاک کی خطاطی. خوشاب کے محمد نعیم نے 75 دن میں قرآن مجید کی خطاطی کا کام مکمل کیا. محمد نعیم کا کہنا ہے یہ فن کسی استاد سے نہیں سیکھا بلکہ اپنی خداداد صلاحیتوں سے یہ کارنامہ سر انجام دیا. بلوچستان محکمہ تعلیم کی نااہلی. سینکڑوں طلبہ کا مستقبل داؤ پر لگ گیا. ضلع مستنگ کا پرائمری اسکول 3 ماہ سے اساتذہ کا منتظر. علاقہ مکینوں کا صوبائی حکومت سے محکمہ تعلیم کی بے حسی کا نوٹس لینے کا مطالبہ. تقریباً 3 مہینے سے آج تک ٹیچر نہیں آئے. صبح بچے آتے ہیں واپس گھر جاتے ہیں. میں دور سے آتا ہوں، میں انجینئر بننا چاہتا ہوں، ڈاکٹر بننا چاہتا ہوں. ماسٹرز آتے تھے، 2 تھے، اب 1 بھی نہیں ہے. اور اسکول کا نظام بالکل، بچے کئی کلومیٹر سے دور آتے ہیں لیکن پڑھائی کا نظام بالکل. بھارت کی تقسیم کا وقت آ گیا. آزاد اور خود مختار ریاست کے لیے اٹلی کے شہر برشیا میں خالصتان ریفرنڈم کا انعقاد. آج ووٹنگ کے لیے یورپ بھر سے بڑی تعداد میں سکھ کمیونٹی شرکت متوقع. اس سے قبل مختلف مراحل میں برطانیہ، جنیوا اور خالصتان ریفرنڈم کے لیے ووٹنگ ہو چکی. امریکہ کا یوکرین کے لیے مزید $15 کروڑ امداد کا اعلان. صدر جو بائیڈن نے کہا یوکرین کو جدید اسلحہ، ریڈارز اور دیگر جنگی سامان فراہم کیا جائے گا. کانگریس کو مزید $33 ارب کے امدادی پیکج کی منظوری دینے کی سفارش. پاکستانی کو پیما سرباز علی خان نے ایک اور بلند چوٹی سر کر لی. سرباز علی خان دنیا کی تیسری بلند ترین چوٹی کن چوئنگا کا مشن مکمل کر چکے. 8000 میٹر سے بلند 14 میں سے 10 چوٹیاں سر کرنے والے پہلے پاکستانی بن گئے. آنکھوں کی ٹھنڈک، الفاظ میں محبت، آغوش میں محبت کا سکون، ماں شفقت، خلوص، بے لوث محبت اور قربانی کا دوسرا نام. دنیا بھر میں آج ماں کی عظمت اور قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کا سلسلہ جاری. پاکستان میں مدرس ڈے کی مناسبت سے مختلف تقاریب کا انعقاد.